दोस्त सैयद अमीनुल क़ादरी साहब का ये बयान आप हज़रात पूरा सुन करके जाइए। मुसलमानों के ऊपर जो तरह तरह की परेशानियाँ आ रही हैं, मुसलमान जो तरह तरह की परेशानियों में मुब्तला हो रहे हैं, उसकी कहीं ना कहीं ये भी वजह है कि हम खुद आपस में एक दूसरे से नफरत करते हैं। तो मेरे दोस्त ये वीडियो आप हज़रात पूरा सुन करके जाइए, सुनिए इस वीडियो को पूरा। कौम जिसने 1000 साल से ज्यादा इस दुनिया पर हुकूमत की है, आज उस कौम का हाल ये हो गया है। वो कौम रोटी के टुकड़े को तरस रही है। वो कौम इल्मी मेयार के एतबार से अल्लाह अकबर जलील और रजील काम करने वाली दुनिया के उन लोगों से भी ज्यादा पीछे होते चले जा रहे हैं। अल्लाह अकबर, अंदाजा तो फरमाएं, गुर्बत की चक्की में वो कौम पिस रही है जिसने 1000 साल से ज्यादा कायनात पर हुकूमत की है। मेरे आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम के प्यारे दीवानों, उसकी वजह क्या है? तो कुरान उसकी वजह बयान करता है। इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम। अल्लाह रब्बुल इज्जत उस वक्त तक किसी कौम की हालत को नहीं बदलता, यानी अल्लाह पाक किसी कौम से उस वक्त तक नेमत को नहीं छीनता जब तक कि वो कौम खुद ऐसे हालात पैदा न करे। यानी अल्लाह नेमत देता है, अल्लाह इज्जत देता है, अल्लाह शोहरत देता है, अल्लाह हुकूमत देता है, अल्लाह सरवत देता है, अल्लाह ताकत देता है, अल्लाह कुव्वत देता है। वो तो देने ही वाला है, देने के उसको अंदाज आते हैं, लेकिन जब लेने वाले अल्लाह की नेमतों को लेकर उसका मिसयूज करते हैं, उसका गलत इस्तेमाल करते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला फिर उस नेमत को छीन लिया करता है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम के प्यारे दीवानों, आप मुझे बताएं, मेरी कौम के जवानों मुझे बताएं, अल्लाह अकबर, अल्लाह ने मुसलमानों को कितना नवाजा था। एक दौर वो भी आया था कि यमन की सरजमीन से एक शख्स ज़कात की रकम लेकर के चलता है और यमन से वो मदीने मुनव्वरा तक आता है और कोई गरीब तलाश करता है ताकि उसे ज़कात दी जा सके। मगर यमन से लेके मदीने मुनव्वरा तक 1 महीने की मुसाफत है। इतनी दूर तक के कोई गरीब नजर नहीं आता, कोई भिखारी नजर नहीं आता, कोई मिस्कीन नजर नहीं आता, कोई फकीर नजर नहीं आता मुसलमानों में कि जिसको ज़कात दी जा सके। आप मुझे बताएं, ये सुनहरी दौर पुश्ते जमीन ने, चश्मे फलक ने देखा है कि कौमे मुस्लिम के अंदर यमन से लेके मदीने मुनव्वरा तक कोई ऐसा बंदा न था कि जो जिसको ज़कात दी जा सके। ये हालात आप पर गुजर चुके हैं, मगर अफसोस आज तो हर एक के हाथ में इल्ला माशाअल्लाह भीख का कटोरा है, खैरात मांग रहे हैं। बल्कि आज पूरी दुनिया के अंदर सिग्नलों पर अगर कोई भीख मांग रहा है तो बुर्का पहनकर मुसलमानों की बेटियां मांग रही है। लॉजों में सबसे ज्यादा अगर कोई फरोख्त हो रहा है तो कलेमा पढ़ने वालों की बेटियां फरोख्त हो रही है। ये वो तल्ख हक़ाइक़ हैं, अल्लाह अकबर, जिसका इनकार नहीं किया जा सकता। आपसे पूछता हूँ, ये दिन क्यों हुए? बल्कि आपको बताऊं, आज बकरियां उतनी कत्ल नहीं की जाती। देखो, बकरियों का जरूरत के तहत ज़बा करना और है, और बकरियों को अज़राए मिज़ा कत्ल करना और है। मैं इस माना में अर्ज कर रहा हूँ, आज बकरियां इतनी कत्ल नहीं होती जितना तुम्हें कत्ल किया जाता है। अल्लाह अकबर, फिलिस्तीन की सरजमीन हो या कोई और शर्क गर्ब की सरजमीन हो, अल्लाह अल्लाह, आपके खून से होली खेली जा रही है, आपके खून को जो है वो तबाह और बर्बाद किया जा रहा है, पानी की तरह बहाया जा रहा है। उसकी वजह क्या है? कहने वाले ने कहा था, जहां गुनाह है वहां फना है, जहां गुनाह है वहां वीराना है, जहां गुनाह है वहां बर्बादी है, जहां गुनाह है वहां तबाही है। आप कहेंगे पहले हमारे पास दौलत थी, सरबत थी, इज्जत थी, उरूज था, तरक्की थी, कामयाबी थी, कामरानी थी, और आज जिल्लत है, रुसवाई है, तबाही है, बर्बादी
بتاتی ہے تمہارے باپ داداؤں کے ہاتھ کے نیچے جو غلامی کیا کرتے تھے آج وہ تمہیں آنکھیں کیوں دکھا رہے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے پہلے تم رات کے وقت تہجد پڑھ کے اپنے گناہوں کو یاد کر کے اللہ کے خوف سے مصلی پر آنسو بہاتے تھے، اور اب تم رات کے آخری حصے میں نرم گدوں پہ لیٹ کر زنا کی فلمیں دیکھتے ہو۔ فرق یہ ہے ہم کہتے ہیں کہ 1000 سال تک ہم نے دنیا پہ حکومت کی، مالدار ہم تھے، عزت دار ہم تھے، صاحب ثروت ہم تھے، لوگ ہمارے دروازوں پر کھڑے تھے۔ کب تک؟ جب تک کہ ہمارا جوان رات کے آخری حصے میں، رات کی آخری پہر میں مصلی بچھا کر اپنے گناہوں کو یاد کر کے آنسو بہایا کرتا تھا۔ یہ آنکھیں خدا کے خوف سے بہتی تھی، ان آنکھوں میں خدا کے خوف سے آنسو آتے تھے۔ اس وقت تک عزت تمہارے پاس تھی، طاقت تمہارے پاس تھی، ثروت تمہارے پاس تھی، دولت تمہارے پاس تھی۔ یہ آنکھیں آج بھی رو رہی ہے مگر اللہ کے خوف سے نہیں، بلکہ فلم کے اندر ہیرو ہیروئن کے جدائی کے مناظر کو دیکھ کر رو رہی ہے۔ یہ آنکھیں غزلیں سن کر کے رو رہی ہے، یہ آنکھیں سیریلوں کے اندر جذباتی مناظر کو دیکھ کر کے رو رہی ہے۔ جب تک یہ آنکھیں گناہوں پر روتی تھی، ان آنکھوں میں اتنی چمک تھی، دنیا میں کوئی مائی کا لاڈ نہیں تھا جو ان آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کے بات کرنے کا حوصلہ پیدا کر سکے۔ جب تک خدا کے خوف سے آنکھیں روتی رہی، اس وقت تک تمہاری آنکھوں میں کوئی آنکھ نہیں ڈال سکتا تھا۔ جب تک یہ آنکھیں اب گندی فلمیں اور زنا کی فلمیں دیکھ رہی ہے تو یہ آنکھیں کچلی جا رہی ہے، یہ سر کچلا جا رہا ہے۔ یاد رکھنا، اگر گناہ اولاد پیمبر بھی کرے تو قدرت اس کو بھی سزا دیتی ہے۔ جی میرا اللہ بڑا غیور ہے، غیور، وہ بہت غیرت والا ہے۔ اولاد پیمبر کو بھی اس کے گناہ کی سزا قدرت دیا کرتی ہے، ورنہ کیا بات ہے قرآن میں جو قصص موجود ہے، کیا اس میں یہ نہیں ہے کہ ہفتے کا دن شکار کرنے والی قوم کو اللہ نے سور اور بندر بنا دیا؟ کیا قرآن میں نہیں لکھا ہے؟ جنہیں معلوم ہے انہیں معلوم ہے، جنہیں نہیں معلوم ہے ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ نے فرمایا بنی اسرائیل کو کہ سنیچر کے دن تم شکار نہیں کر سکتے۔ ہم کو کسی دن بھی منع نہیں کیا، ان کو منع کیا سنیچر کو نہیں کرنا۔ انہوں نے ہیلے بہانے سے کرنا شروع کیا تو اللہ نے ان کو سور اور بندر بنایا اور 3 دن کے اندر اندر ان کو مار ڈالا۔ تو دیکھا حضرات نے یہ ویڈیو، بہت اچھا بیان سید صاحب نے بہت اچھا پیغام دیا مسلمانوں کے لیے۔ تو کہیں نہ کہیں اس کی یہ بھی وجہ ہے کہ مسلمان جو ہیں آپس میں ایک دوسرے سے نفرت کرتے ہیں، ایک دوسرے سے میل محبت نہیں رکھتے ہیں۔ تو اس کی کہیں نہ کہیں یہ بھی وجہ ہے جو ہمارے اوپر پریشانیاں آ رہی ہیں، ہمارے اوپر طرح طرح کی مصیبتیں آ رہی ہیں۔ تو ہندوستان کے جو اس وقت ماحول ہے وہ بہت زیادہ بگڑا ہوا ہے۔ پہلگام کے حملے کے بعد میں اور بھی بہت سارے جگہوں پر ہندوستان کے اندر یہ معاملات پیش آیا ہے۔ تو میرے دوست، سب سے پہلے ہمیں خود کی جو نفرتیں ہیں ان کو دور کرنا پڑے گا اور ہمیں آگے بڑھنا ہوگا۔ تو میرے دوست، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور کمنٹ کریں، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر یہ ویڈیو آپ حضرات کو اگر پورا دیکھنا ہے اوریجنل ویڈیو تو اس کی لنک میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، آپ حضرات وہاں جا کر کے پورا ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔